अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुल्लियतुर राशिदातिल इस्लामिया मदरसा जो 2019 में शुरू हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह इस साल पहला बैच ऑनलाइन आलिमास का पास आउट हो रहे हैं, आलिमियत कंप्लीट कर रही हैं। 58 आलिमास अल्हम्दुलिल्लाह पास आउट हो रही हैं और अब 700 तालिबात अल्हम्दुलिल्लाह उससे भी ज्यादा कुल्लियतुर राशिदातिल इस्लामिया में पढ़ रही हैं। ये तालिबात किन बैकग्राउंड से आई हैं? अगर आप देखोगे बैकग्राउंड्स तो आप देखोगे उनमें से कई सारी डॉक्टर्स भी हैं माशाल्लाह, कुछ लॉयर्स भी हैं, फीमेल बिजनेस वुमेन भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कई सारी होम मेकर्स यानी ऐसी बहनें जिनकी फोकस उनके घरों पर है वो भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मिल करके उन्होंने दीनी इल्म का सफर शुरू किया। हमारे साथ शेख जावेद मदनी मौजूद हैं और मैं उनसे कुछ सवाल पूछूंगा। शेख ये बताइए, ये सारी जो तालिबात पढ़ रही हैं उनका पर्सनल एक्सपीरियंस क्या रहा है? आप उसके ताल्लुक से कुछ ग्लिम्सेस हमें बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब में पहली चीज़ तो अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आप लोगों ने सुना कि जैद भाई ने अभी जिक्र किया कि 58 तालिबात ऑनलाइन बैच की, जो पहला बैच हमारा ऑनलाइन का निकल रहा है उसमें 58 तालिबात सनद आलमियत इंशाल्लाह ये साल हासिल करेंगी और ऑफलाइन में ऑलरेडी 26 तालिबात सनद आलमियत हासिल कर चुकी है। अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें दीनी इदारों में, मुस्तनद इदारों में तकरीर के लिए, इसी तरह से दावत के लिए, दावती पैगाम को आम करने के लिए बुलाया जाता है और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर जाकर वो अपनी दावत और तबलीग के फरीज़े को अंजाम देती हैं। ऑनलाइन की मैं बात कर रहा हूँ कि ऑनलाइन का ये पहला अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा अचीवमेंट है जो हमने हासिल किया है कि ऐसी तालिबात जिन्होंने अरबी ज़ुबान को पहले पढ़ा भी नहीं था, पढ़ा था इस एतबार से कि वो कुरान करीम पढ़ती थी अपने घरों में, बस एक महदूद एक तालिबा का हमने उनसे जब मालूम किया, उनका तासुर ये रहा कि वो मोबाइल में रील्स देखा करती थी और वो वीडियोस देखा करती थी। फिर उनके जहन में ये बात आई कि मैं अपने मोबाइल में वक्त को ज़ाय और बर्बाद कर रही हूँ, इस टेक्नोलॉजी का मुझे सही इस्तेमाल करना चाहिए। और उसी में उनको हमारी वीडियो दिखी अल्हम्दुलिल्लाह जो इंट्रोडक्शन के लिए चलाई जाती है और उसमें उन्होंने फिर उससे हमारे कुल्लिया में एडमिशन लिया और ये साल वो भी अल्हम्दुलिल्लाह आलिमा की सनद हासिल कर रही है। और सिर्फ हासिल नहीं कर रही है बल्कि अगर हम देखें कि वो एराब कैसा पढ़ती है, तर्जुमा कैसा करती है, तो उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत बेहतरीन है। ये स्मार्टफोन है तो मैं लेती थी, लेकिन इसमें सिर्फ न्यूज या तो फिर ऐसी वैसी चीजें देखती फिर रख देती थी। मैं सोचती थी ये क्या है, सिर्फ इंटरटेनमेंट के लिए है या तो फिर नॉलेज हासिल करने के लिए है। फिर ऐसा फील हुआ कि ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करूं, ये सब चीजें कैसे मेरे पास आएगी, कौन मुझसे जुड़ेगा, मेरी इतनी उम्र हो गई अब कौन एडमिशन देगा और मदरसे भी जाके मैं पढ़ नहीं सकूंगी। तो दिल में एक मेरे ख्याल था अल्लाह ताला मुझे जो है एक अच्छे मदरसे से जोड़ दें। फिर इस ग्रुप में कोई किसी ने मुझे ऐड कर दिया कि यहाँ पर आलिमियत का कोर्स शुरू होने वाला है। और भी कुछ तालिबात है जिनके तासुरात आप इस वीडियो में देख सकते हैं। मैं जो है जामिया मिलिया इस्लामिया से एमफिल कर रही थी 2016 में। मैंने दिन रात वो थीसिस की तैयारी की और मेरे हाथ में जब आई तो वो मुझे खुशी नहीं थी, मेरे आंसू आ गए कि मैंने दिन रात इतनी मेहनत की इस दुनिया के लिए और एक दिन तो मुझे अल्लाह के पास जाना है, मैं अल्लाह के पास क्या लेकर जाऊंगी। और मेरे आंसू आ गए और मैंने उस दिन से तय कर लिया कि नहीं, मुझे दीन का इल्म हासिल करना है। जबकि मुझे पीएचडी करना था, उस दिन से मैंने पीएचडी का इरादा छोड़कर फिर इधर उधर भटकने लगी, कहाँ दीन सीखूं, कैसे सीखूं, यूट्यूब पे लेक्चर सुनने लगी, ऐसे करने लगी। इत्तेफाक से जो है यूट्यूब पे मेरा जो है जैद सर का लेक्चर सुना। मैंने जब उनकी बातें सुनी तो मुझे इतना मुतासिर किया और इतना अच्छा लगा कि मैं बता नहीं सकती, और दीन सीखने की और ख्वाहिश बढ़ गई। फिर मैं सऊदी चली गई 2016 में। फिर मैंने वहाँ पे दावा सेंटर में वहाँ ऑनलाइन कोरोना में उन लोगों ने भी ऑनलाइन जो है औरतों का स्टार्ट किया था दीन की तालीम का। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब कुलिया में मैंने ज्वाइन किया था तो उससे कुछ दिन पहले ही एक सेमेस्टर मेरा हो गया था, वो 2.5 साल का कोर्स था, तो मैं वहाँ कर रही थी। वहीं पर मुझे कुल्लियतुर राशिदात का लिंक मिला और अल्हम्दुलिल्लाह जब क्लासेस शुरू हुई तो इतनी खुशी हुई, इतनी खुशी कि मैं बस बयान नहीं कर सकती। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मेरे ख्वाब को पूरा किया। अल्हम्दुलिल्लाह इतना बेहतरीन सिलेबस है, दीन में कहाँ कहाँ कैसे कैसे क्या क्या चीज होती है वो सारी चीज मिली अल्हम्दुलिल्लाह। कमी कोताही मेरे अंदर थी, अल्लाह के बहुत बड़े शुक्रगुजार हैं। और उसके बाद अपने असातिज़ा के, बहुत लोग कहते हैं कि किताबें पढ़ो और सीख लो, अभी असल समझ में आया कि किताब पढ़ने से इंसान नहीं सीखता है, खुद से जो सीखेगा वो सही चीज कम सीखेगा, वो फसाद ज्यादा फैलाएगा। लेकिन
टीचर्स से जो सीखता है वो जो है इस्लाह के काबिल बनता है। वो इंसान जो सीखता है वो सही इल्म सीखता है, क्योंकि उस्ताद एक ही टॉपिक पर हर किताब से एक निचोड़ लेकर के आते हैं और वो सिखाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह की तौफीक और अल्लाह के करम से हम कुल्लियतुर राशिदा से ज्वाइन हुए और यहाँ पर जिन लोगों के साथ में हमारा वाबस्ता हुआ है, जिनके साथ में हमारी दोस्ती हुई है, वो उस्ताद हो या तालिबे इल्म हो, दोनों को हमने बहुत ही मददगार और हर राह में हमारे रहनुमाई करने वाला पाया। मैं आप सबको ये बता दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे डॉक्टर बनने का अल्लाह ने मौका दिया है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन उसके बावजूद भी दिल में एक ऐसी तड़प थी घर में दीनी माहौल होने की वजह से कि मैं भी इल्मी तौर पर आगे बढ़ूं, लेकिन मुझे वो मौका नहीं मिला था। 2011 की बात थी कि मैं आलिमियत करने के लिए जाना चाहती थी, एडमिशन भी हो चुका था, लेकिन मेरे वालिदा की तबीयत इतनी खराब थी कि मैं जा नहीं सकी। तो उस वक्त मैंने अल्लाह से बहुत दुआ की थी कि अल्लाह इस वक्त अब मेरी यहाँ पर ऐसी आजमाइश है कि मैं ना जा सकती हूँ ना यहाँ पर, अब मैं क्या करूँ। तो उस वक्त तो मेरे लिए हालात नहीं बने, लेकिन उसके बाद 2021 में जब मेरे एक साथी ने मुझे कुल्लियतुर राशिदात अल इस्लामिया की तरफ मेरी रहनुमाई की, तो उस वक्त मैंने सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह तूने मेरी जो दिली जज्बात, अल्लाह मेरी ख्वाहिश थी कि मैं अपने घर में रहते हुए, अपने वालिदा की खिदमत करते हुए या अपने घर को देखते हुए मैं इल्म हासिल करूं। मैं अल्लाह से बहुत दुआ करती थी कि अल्लाह मुझे उलमा से जोड़, मुझे कुरान का तफसीर का इल्म हासिल करना है, अल्लाह मुझे फिक़्ह का इल्म हासिल करना है, मुझे हदीसों का इल्म हासिल करना है, लेकिन मेरे लिए कोई रास्ता नहीं बन रहा अल्लाह। लेकिन अल्लाह ने कुल्लियतुर राशिदा तो सिर्फ मेरे लिए बनाया, मुझे ऐसा लगा खास मेरे लिए बनाया है। अखलाकी और रूहानी तरबियत भी दी जाती है। यहाँ के असातिज़ा न सिर्फ इस्लामी उलूम जैसे फिक़्ह, हदीस, तफसीर और अक़ीदा सिखाते हैं, बल्कि एक बेहतरीन इंसान बनाने की भी कोशिश करते हैं। और यहाँ की तरबियत और यहाँ का माहौल बहुत मुस्बत रहा है और असातिज़ा की रहनुमाई ने मेरी शख्सियत को बहुत ही नया रूप दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह। ये जो हमारा कुलिया है वो एक इल्म का मीनारा है जो हमारी दुनिया में चमकता है। ये एक ऐसी जगह है जहाँ जहनों को वुसाअत दी जाती है, दिलों की परवरिश की जाती है और रूहों को बुलंद किया जाता है। मुझे इस कुलिया का हिस्सा बनने पर बहुत ही फख्र महसूस होता है। इंशाअल्लाह आप सब भी इसका हिस्सा बने। जब मैं अपने माजी के 4 साल को देखती हूँ तो मुझे बहुत बड़ा ताज्जुब होता है कैसे इस इदारे से जुड़कर इस इदारे ने मेरी इस शख्सियत को निखार दिया। मेरे बच्चे और मेरा शौहर और मैं खुद की अपनी इस्लाह के लिए मैं इस इदारे से जुड़ी हूँ। मैं इस काबिल तो नहीं समझती हूँ कि मैं आगे और लोगों तक मैं इस इल्म को मैं बांट सकती हूँ, नहीं, लेकिन मेरा मकसद ये था कि मैं खुद, बच्चे और मेरे शौहर इनके लिए इस इदारे से जुड़ी हूँ। अंजुमन के जरिए से हमारी झिझक निकली, लोगों के सामने हम बोलने के काबिल हुए, अल्लाह की बात पहुंचाने के काबिल हुए। असल चीज जो ये सीखी कि मतलब हक दीन हमने सीखा कि क्या चीज हक है। अब हम अगर किसी के लेक्चर को सुनते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह मतलब हमको इतना मालूम हो गया है कि हाँ ये सही है या गलत है, क्योंकि पहले हम हदीसें पढ़ते थे तो हमको लगता था कि हाँ ये सही है, हमको नहीं मालूम था कि ये ज़ईफ क्या होता है, मौजू क्या होता है, मरफू क्या होता है। अल्हम्दुलिल्लाह अभी जो है हमको इतना सब मालूम हो गया, यहाँ तक कि हम अपने सहाबा के नाम भी नहीं जानते थे, अज़वाजे मुतहहरात के नाम नहीं मालूम थे हमको। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज हम हर चीज में कौन सी हदीस मरफू है, ज़ईफ है, कैसी होती है, क्या है, रावी की सनद के बारे में, हर चीज के बारे में अल्हम्दुलिल्लाह हमको इतनी नॉलेज हुई। जब मेरी शादी हुई तो वहाँ से आया कि नहीं आपको जॉब नहीं करनी है, अगर ये रिश्ता मंजूर करना है तो घर वालों ने किया तो अच्छी बात है ना, कर लीजिए। तो जैसे मेरी शादी हुई तो मैं यहाँ सऊदी अरब आई, और मैं जब जाती तो हम सिर्फ जुमा में एक दिन जाते थे हम बाहर, वो भी जुमा की नमाज के लिए ले जाते हमारे शौहर। अब खुतबा समझ में आता मेरे को, जैसे ही खुतबा समझ में आता उसके बाद जो 2 रकात नमाज जो जुमा की होती तो पहले सजदे में मैं जावेद सर के लिए दुआ करती। सच में यकीन मानिए मेरे जो पहली सजदे में जो मेरे माँ बाप से पहले मैं हमारे जावेद सर का शुक्र अदा करती है, अल्लाह ताला इनको सेहत आफियत वाली लंबी उम्र नसीब अता फरमा। यकीन मानिए मैं ये मंसूबा बनाना ये सारी चीज़ें सिर्फ हमारे जावेद सर की थी। मेरे को इस टाइम पर ऐसी लगता कि इन्हीं की वजह से मैं इस काबिल बन पाई कि मेरे को खुतबा अरबी में समझ में आता। यकीन मानिए मैं जल्दी मैं सिर्फ इसीलिए जाती कि मैं कुछ सुनूँ, वहाँ पर सुनने के बाद जो चीज़ समझ में आती ना अरबी में मेरे को बहुत इत्मीनान, बहुत अच्छा लगता। मैं हमेशा मेरे आज तक भी मेरे को सानिया सालिस से मेरे को समझ में आना शुरू हुआ अरबी लेक्चर यहाँ के।
الحمدللہ یہ تاثرات ہے اسٹوڈنٹس کے، ٹیسٹیمونیل جو ہے بہت ہی امیزنگ الحمدللہ. شیخ اللہ قبول کرے کوشش کو ماشاءاللہ. یہ بتائیے یہ جو طالبات ہیں یہ کہاں کہاں سے ہیں، یعنی کون سی ایریا سے جوائن ہو رہی ہیں؟ الحمدللہ ہماری کلیہ میں جو طالبات ہیں وہ ہندوستان کے تمام علاقوں سے، سارے اسٹیٹ سے ہیں، جیسے مدھیہ پردیش، جبل پور، چنواڑا، امبیڈکر نگر، اندور، سیونی، بھوپال، دہلی میں سینٹرل دہلی، ساؤتھ دہلی، ایسٹ دہلی اور نیو دہلی، ویسٹ بنگال میں کولکاتہ، ہگلی اور بھی سارے اسٹیٹس اس میں جو سٹیز ہیں جی. اسی طرح سے راجستھان میں کوٹا، اجمیر، دھولپور، تمل ناڈو میں چینئی، چندی گڑھ میں موہالی، چھتیس گڑھ، احمد آباد، گجرات وغیرہ، ہریانہ، جموں کشمیر، کیرلا، اڑیسہ اور پنجاب، تلنگانہ اور ممبئی مہاراشٹر کے تو ہی ہیں، تلنگانہ، حیدرآباد میں اس کی جو سٹیز ہیں، اور الحمدللہ آندھرا پردیش اور کرناٹکا، الحمدللہ اتر پردیش کے سارے جو علاقے ہیں، علی گڑھ، بجنور، بلرامپور، ایودھیا، لکھنؤ، کاز گنج، کانپور، بلند شہر، الحمدللہ. تمام. الحمدللہ مجھے لگتا ہے آپ کے شہر سے بھی کوئی نہ کوئی ہوگا، اور اگر نہیں ہے تو آپ فرسٹ بن جائیے انشاءاللہ اس مدرسے کو جوائن کرنے میں اور دینی سفر شروع کرنے میں، دینی علم حاصل کرنے کا کئی سفر شروع طالبات کرنے میں. الحمدللہ کئی طالبات ایسی ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم دین شروع سے پڑھنا چاہتے تھے لیکن ہماری علاقہ میں کوئی مدرسہ ہی نہیں ہے. بعد میں جب ہمیں کلیۃ الراشدات الاسلامیہ ملا تو الحمدللہ اللہ رب العالمین نے ہمیں دینی علم حاصل کرنے کا اسے ذریعہ بنایا. الحمدللہ. شیخ یہ بتائیے کہ کلیۃ الراشدات الاسلامیہ کی خصوصیات، اسپیشلٹیز کیا کیا ہے آپ کے حساب سے؟ الحمدللہ کلیۃ الراشدات الاسلامیہ یہ پوری کوشش کرتا ہے کہ جو بھی طالبات علم حاصل کرے وہ بالکل مضبوط اور بلند معیار کا ہو، ایک اعلیٰ درجے کا ہو. ایسا نہیں ہے کہ ان کو کچھ کتابیں پڑھا کر کے اور چند باتیں پڑھا کر کے، مسائل پڑھا کر کے ان کو یہ کہا جائے کہ آپ عالمہ بن گئی ہیں. جی. پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ پہلے 2 سال اور 3 سال ان کے گرامر کو مضبوط کیا جاتا ہے، اور جب ان کا گرامر اور اسی طرح سے بنیاد، عقیدے کی کتابیں، سیرت کی کتابیں اور اخلاق کے تعلق سے کچھ باتیں، جب یہ ساری چیزیں مضبوط ہو جاتی ہے تو اس کے بعد ہم پھر اوپر کے درجے پر جاتے ہیں اور پھر انہیں فقہ الحدیث اور اسی طرح سے حدیث، اس کا ترجمہ کیسے کرے، ان سے مسائل کا استنباط کیسے کیا جائے، اسی طرح سے تفاسیر، اصول حدیث، اصول تفسیر، اصول فقہ، یہ تمام مادے پڑھائے جاتے ہیں. اور پھر فضیلت کے مرحلے میں الحمدللہ علم المیراث ہے، علم البلاغہ ہے، اور اسی طرح سے دوسرے جو اعلیٰ درجے کے علوم ہوتے ہیں وہ بھی ان کو پڑھائے جاتے ہیں. دیکھیے یہ سب باتیں ہیں لیکن یاد رکھیے کہ سٹارٹنگ زیرو سے ہوتی ہے، یعنی کہ آپ کو کچھ نہیں آتا ہے، بیسک خالی پڑھنے آتا ہے تو بھی آپ اس میں شامل ہو سکتی ہیں انشاءاللہ. شیخ اور بتائیں. خصوصیات میں یہ تو ہمارا 7 سال کا پورا کورس ہوا، جو عالمہ کا کورس ہے وہ 5 سال میں مکمل ہو جاتا ہے. پھر فضیلت کے لیے ان کو 2 سال اور پڑھنا ہوتا ہے، اور یہ اختیاری ہوتا ہے، آپشنل ہوتا ہے. اگر آپ کو عالمہ کی سند چاہیے تو آپ کو یہ 5 سال پورے کلیہ کو دینے ہوں گے. اس کے علاوہ الحمدللہ طالبات کو تقریری صلاحیت کی، وہ تقریر کیسے کرے، جو علم انہوں نے حاصل کیا ہے اس کو لوگوں کے سامنے کس طریقے سے پہنچائیں. علمہ البیان، اللہ رب العالمین نے صفت بیان کی ہے، خوبی بیان کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بولنے کی طاقت دی، تو وہ صلاحیت کا استعمال کرتے ہوئے دین کا پیغام کیسے لوگوں تک پہنچائیں وہ بھی سکھایا جاتا ہے، اس کی تربیت ہوتی ہے. ہماری جو میگزین ہے روضۃ الراشدات العلمیہ، اس میں طالبات کو لکھنے کی مشق کرائی جاتی ہے کہ کس طرح سے وہ مضامین لکھ سکتے ہیں. آہستہ آہستہ انشاءاللہ کوئی طالبات شوق دکھائے گی تو وہ کتاب بھی انشاءاللہ لکھ سکتی ہے. اسی طریقے سے ان کے درمیان مسابقات رکھے جاتے ہیں، جیسے کمپٹیشن مسابقات رکھے جاتے ہیں. جیسے یہ سال حفظ حدیث کا مسابقہ ہوا جس میں 50 حدیثیں یاد کرنا تھا، اور ان کے علاوہ 177 طالبات نے تقریری مسابقے میں حصہ لیا. اسی طرح سے اسحاق بٹی رحمہ اللہ کی کتاب ہے اسلام کی بیٹیاں، اس کے شروع کا حصہ جو ہے امہات المومنین کے تعلق سے ہے. سیرت امہات المومنین کے تعلق سے ایک کوئز رکھی گئی اور اس میں الحمدللہ 471 طالبات نے حصہ لیا اور الحمدللہ وہ سب کے سب کامیاب ہوئیں. اور یہ ساری چیزیں، یہ سارے ایکٹیویٹیز جو انجام پاتی ہیں آف لائن اور آن لائن، کل ملا کر کے ہمارے پاس 23 اساتذہ ہیں جن میں 3 مدنی علماء بھی موجود ہیں، اور ہندوستان کے معتمد اور مستند اداروں سے سند یافتہ 20 کے قریب معلمات ہیں جو ان سارے فریضوں کو اور ان ساری ذمہ داریوں کو انجام دیتی ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں کہ الحمدللہ ہمارے یہاں وقتاً فوقتاً طالبات کی تربیت کے لیے ہندوستان کے اور اسی طرح سے سعودی میں جو علماء موجود ہیں ان کو دعوت دی جاتی ہے، اور وہ آن لائن کے ذریعہ سے الحمدللہ زوم میٹنگ کے ذریعہ سے، اور کبھی ان کو موقع ملتا ہے تو مدرسے میں آ کر وہ ہماری طالبات کی تربیت کرتے ہیں، جن میں
یہ چند علماء کے تاثرات آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسلام کی تعلیم، کتاب و سنت کی تعلیم جس طرح سے پہلے ضروری تھی آج بھی ضروری ہے۔ ناظرین، ہندوستان میں دینی تعلیم اور وہ بھی خواتین کے لیے ایک زمانہ تھا کہ یہ خواب تھا، لیکن آج اللہ کا فضل و کرم ہے، کئی جگہ پر ہمارے احباب اچھے اور بہتر کوشش کر رہے ہیں۔ خاص کر کے ایسے ماحول میں جب ہماری مائیں، ہماری بہویں، ہماری بیٹیاں اسلام کی خواتین فتنہ ارتداد کی مسموم ہواؤں کے زیر تحت سانس لے رہی ہیں۔ آج دیکھیے کتنی عورتیں ہیں، کتنی لڑکیاں ہیں جو مرتد ہو رہی ہیں، اپنا دین چھوڑ رہی ہیں، اپنے مذہب کو چھوڑ رہی ہیں، غیر مسلموں کے ساتھ شادیاں کر رہی ہیں۔ اگر واقعی وہ علم والی ہوتی یا انہیں اسلام کے بارے میں مکمل معلومات ہوتی، اسلام کیا ہے، اسلام کتنی بڑی دولت ہے، ایمان کتنی بڑی دولت ہے، تو وہ ایسا نہیں کرتی۔ یہ علم سے محرومی کی وجہ سے وہ یہ کام کر رہی ہیں۔ الحمدللہ کلیۃ الراشدات الاسلامیہ ممبئی ایک اسلامی دعوتی تعلیمی ادارہ ہے۔ میں اللہ رب العالمین کا شکر گزار ہوں، پہلی بار مجھے شرکت کرنے کا موقع ملا، لیکن واقعی دل خوش ہو گیا۔ اور شیخ محمد جاوید عبدالعزیز مدنی صاحب کی نگرانی میں یہ ادارہ چل رہا ہے، جہاں آن لائن عالمیت اور فضیلت کا کورس خصوصی اور خالص طور پر ماں اور بہنوں کے لیے کروایا جاتا ہے۔ اور جو لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں، چلا رہے ہیں، میں ذاتی طور پہ ان سے مطمئن ہوں۔ یہ آن لائن خطابات ہو رہے ہیں تو گویا کہ یہ وہ عورتیں ہیں جن کی عمریں کافی زیادہ ہوں گی، جیسا کہ مکالمہ میں پیش کیا گیا، عمریں باقاعدہ بتائی گئی، لیکن اتنی بہترین طریقے سے عربی میں تقریر کر رہی ہیں، یہ بہت بڑی بات ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارے شیخ بھی بہترین طریقے سے اپنی پوری محنت اپنے کلیہ پر صرف کر رہے ہیں، اور شیخ کے پاس یا کلیہ کے اندر 23 کا بڑا اسٹاف ہے، بڑے انتظامات ہیں، اور محنتی اساتذہ اور استانیوں کی ایک اچھی ٹیم موجود ہے۔ تعلیم ماہر معلمات کی نگرانی میں ہو رہی ہے، جو اس کلیہ میں پڑھنے والی بچیوں پر پوری محنت کر رہی ہیں اور جتنا ہو سکتا ہے انہیں سکھانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اسلامی خواتین کو تربیت کر کے کتاب و سنت کے سانچے میں ڈھال کر معاشرے کے لیے پیش کرنے کا کام کرتا ہے۔ لہٰذا آن لائن آف لائن داخلے جاری ہیں۔ آپ حضرات اس سنہری موقع سے فائدہ اٹھائیے اور اپنی بچیوں کو دینی تعلیم دلائیے۔ اور بھی کوئی ایسی خاص بات اس سال؟ انشاءاللہ یہ سال یعنی سن 2025 اور 26 کے تعلیمی سال میں ہمارے یہاں فضیلت کا بھی آن لائن شعبہ شروع ہو رہا ہے، جس کے اندر جیسا کہ میں نے شروع میں بتایا کہ کئی اہم مادے پڑھائے جائیں گے۔ الحمدللہ، ماشاءاللہ، اللہ کا بہت فضل و احسان ہے۔ یہ ایک ایسا موقع ہے جو پہلے نہیں ہوا کرتا تھا۔ اب آپ اپنے گھر میں رہتے ہوئے ہائر ایڈوانس سسٹمیٹک سٹرکچرڈ طور پر دینی علوم حاصل کر سکتے ہیں، آپ کے لیے خود۔ یعنی سوچو کہ اگر آپ زیرو پر ہو، کچھ بھی نہیں آتا، تو مدرسے کے اندر ایک مکتب کا بھی شعبہ ہے کہ یہاں آپ کو قرآن بھی پڑھنے نہیں آتا، وہاں سے سکھائیں گے، زیرو سے سکھا کر کے آپ کو عالمیت کورس میں ایڈمیشن لے کر آپ پوری عالمیت کا کورس کر سکتے ہیں۔ دیکھیے زندگی تو ایسے ہی نکل جاتی ہے، سالوں سال زندگی کے ایسے ہی نکل جاتے ہیں، فائنلی ہم اپنے آخری انجام کی طرف بڑھ رہے ہیں، ہماری موت کی طرف۔ لیکن اس زندگی کے اندر اگر ہم دینی علم حاصل کریں تو ہمارا دنیا اور ہماری آخرت دونوں کا فائدہ ہے۔ میں آپ سب کو ابھارتا ہوں کہ اپنے گھر کی عورتوں کو ابھاریں کہ وہ مدرسے میں ایڈمیشن لے، عالمہ کورس جوائن کریں، اس سے سیکھیں، انشاءاللہ خود کا بھی، گھر والوں کا بھی، اور اگلی پیڑھی بچوں کا بھی، سب کا فائدہ ہے۔ بس تھوڑے قدم آگے لینا ہے انشاءاللہ۔ یہاں پر اور ایک چیز میں ایڈ کروں گا کہ الحمدللہ جیسا کہ ابھی زید بھائی نے کہا کہ اپنے گھر کی عورتوں کو جوائن کرائیں، تو کئی سارے ہمارے بھائی ہیں جنہوں نے اپنی اہلیہ کا ایڈمیشن یہاں پر کروایا الحمدللہ۔ کئی الحمدللہ ہمارے مدنی علماء ہیں، اور اسی طرح سے سلفی جامعات سے فارغ علماء ہیں کہ جن کی اہلیہ عالم نہیں ہے، اور ان کی اہلیہ ان کے گھر میں شوق ہوا کہ ہم بھی علم حاصل کریں، اور وہ بھی الحمدللہ علم حاصل کر رہی ہے۔ اور ایسے تقریباً 20 سے 25 ہمارے ہندوستان کے علماء ہیں جو سلفی علماء ہیں، ان کی اہلیہ سلفی مدنی علماء، اسی طرح سے اور دوسرے مستند جامعات سے فارغ علماء ہیں، ان کی اہلیہ، ان کی بچیاں، ان کی بیٹیاں ہمارے یہاں کلیۃ الراشدات الاسلامیہ میں عالمہ کا کورس کر رہی ہیں۔ کئی مرتبہ کچھ بھائی ہوتے ہیں اپنے وائف کا ایڈمیشن کرواتے ہیں، کبھی ان کے بیٹے ہوتے ہیں اپنی والدہ کے لیے۔ ابھی ایک بیٹے نے میسج کیا کہ مطلب میری والدہ نے ایگزام میں کافی کوشش کی، ان کے مارکس کچھ کم آئے ہیں، تو ان کے بیٹے نے مطلب مجھے میسج کیا، اور کئی بار میسج کیا کہ ان کو دوبارہ ایگزام دینے کا موقع دیا جائے۔ یہ ایک اور بات ہے کہ وہاں پر کیا
सिचुएशन थी, चूंकि एग्ज़ाम था तो वो मामलात अलग होते हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए कि उनके बेटे ने कहा कि मैं अपनी वालदा को इतनी मेहनत करते हुए देखता हूँ और मैं नहीं चाहता हूँ कि वो परेशान रहे। तो खैर यहाँ पर बताना ये मकसद है कि घर के दूसरे मर्द हजरात भी अपनी वालदा के लिए, अपनी अहलिया के लिए, अपनी बेटी के लिए, अपनी बहन के लिए फ़िक्रमंद हैं और वो यहाँ पर एडमिशन करवाते हैं। तो सुना आपने किस तरह से लोग एडमिशन्स करा रहे हैं। माशाल्लाह, आप भी अपना रोल प्ले करिए, उभारिए। ये भी एक बहुत बड़ा काम होता है, किसी को इनकरेज करना, किसी को उभारना, ये भी एक बहुत बड़ी नेकी होती है। और एक काम करिए, इस वीडियो को जरूर अपने ग्रुप्स में फॉरवर्ड करिए, खास तौर से बहनों तक पहुंचाइए, ताकि वो लोग इंशाल्लाह जान सकें कि इस तरह से घर में बैठकर भी वो शरई उलूम को, दीनी उलूम को अच्छी तरह से हासिल कर सकते हैं। बहुत ज्यादा नहीं, सिर्फ थोड़ा वक्त देना है, लेकिन मुसलसल लगे रहें तो बड़ी बड़ी मंजिल भी बहुत आसानी से हासिल होगी। अल्लाह से दुआ है अल्लाह इस पूरी कोशिश को कबूल करे और इसके बेहतरीन नतीजे, बेहतरीन रिजल्ट्स लोगों तक आगे के दिनों में इंशाल्लाह पहुंचे। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम।